तमाम सुनने वालों को, बच्चों, बूढ़ों, बहनों, भाइयों, सबको जमीला अख्तर का सलाम। खुदावंद की सलामती आप पर हो हमेशा हमेशा के लिए। आमीन आमीन आमीन। आइए आज की स्टडी शुरू करते हैं। मैंने देना तो पैगाम लगातार कलीसियों पे था, लेकिन बीच में ईस्टर क्या पाम संडे ईस्टर आ गया, तो फिर मैंने ज़रूरी समझा कि मैं उस पे भी पैगाम दूँ ताकि सारे लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। पता चले पाम संडे हम क्यों मनाते हैं, ईस्टर क्यों मनाते हैं, गुड फ्राइडे क्यों मनाते हैं। तो इसलिए मैंने उस पर भी पैगाम देना ज़रूरी समझा। तो आइए हम फिर से आज तीसरी कलीसिया के बारे जो खुदा ने पैगाम दिया उसके बारे में हम देखते हैं कि क्या है। आज का पैगाम है परगमन की कलीसिया के नाम। खुदावन ने जो दिया वो क्या है। खुदावन कहते हैं कि परगमन की कलीसिया को पैगाम, परगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख। यहाँ पर जो फरिश्ता का लफ्ज़ लिखा गया है वो ये है कि खुदावंद के फरिश्ते कलीसियाओं के दरमियान फिरते हैं और चलते फिरते हैं और वो निगाह रखते हैं कलीसिया के ऊपर। तो वैसे अगर दूसरे लफ्ज़ों में इसका मतलब लिया जाए तो इसका मतलब पासबान भी है जो कलीसिया की निगहबानी करता है। तो आइए देखते हैं क्या पैगाम है। परगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, जिसके पास दो धारी तेज तलवार है, वो फरमाता है, मैं ये तो जानता हूँ कि तू शैतान की तख्तगाह में सुकूनत रखता है और मेरे नाम पर कायम है, और जिन दिनों में मेरा वफादार शहीद इंतपास तुम में इस जगह कत्ल हुआ जहाँ शैतान रहता है, इन दिनों में भी तूने मुझ पर ईमान रखने से इनकार नहीं किया। लेकिन मुझे चंद बातों की तुझसे शिकायत है, इसलिए कि तेरे यहाँ बाज लोग बलाम की तालीम मानने वाले हैं, जिसने बलक को बनी इसराइल के सामने ठोकर खिलाने वाली चीज़ रखने की तालीम दी, यानी ये कि बुतों की कुर्बानियाँ खाएं, हरामकारी करें। चुनाचे तेरे यहाँ भी बाज लोग इसी तरह निकलियों की तालीम मानने वाले हैं। बस तौबा कर, नहीं तो मैं तेरे पास जल्द आकर अपने मुंह की तलवार से उनके साथ लड़ूंगा। सॉरी। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफ़ेद पत्थर दूंगा। उस पत्थर पर एक नया नाम लिखा हुआ होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवा कोई ना जानेगा। तो आइए हम देखते हैं कि खुदा ने जो पैगाम परगमन की कलीसिया को दिया है। पहले तो हम देखेंगे कि वो दो धारी तेज तलवार यानी रूह की तलवार, दो धारी तेज तलवार रूह की तलवार है जो दोनों साइडों से काम करती है। जो खुदा यसु मसीह की ताज़ीम करते, उसे मानते, उसके हुक्मों पे अमल करते हैं, खुदा के साथ चलते हैं, उनको वो अजर देती है। और जो उसकी तहकीर करते हैं, कुफर बकते हैं और उसके नाम की मुखालफत करते हैं, उनको वो कत्ल भी करती है। अजर और जो सिला है वो और गुनाह की सज़ा जो है, दोनों कामों में वो तेज है, दो धारी तेज तलवार, यानी उसका वार खाली नहीं जाता। सो आप सोच लें कि आपने कैसे करना है, खुदा से प्यार करना है या कि उसके
مخالفین کے ساتھ ملنا ہے۔ تو دو دھاری تیز تلوار ویسے بھی ہوتی ہے جو دونوں طرف سے کام کرتی ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ روح کی تلوار ہے۔ جنگ میں بھی تلوار استعمال ہوتی ہے جس سے لوگ مرتے قتل ہوتے تھے پرانے زمانے میں جب جنگیں لڑی جاتی تھی، تو آج کل کی جنگوں کی طرح نہیں تھی، وہ تیر تلوار سے لڑی جاتی تھی اور اس طرح مقابلہ کیا جاتا تھا۔ یا تو پورا لشکر دونوں سائڈوں سے ایک دوسرے کو ان کے ہو سکتا ہے یونیفارم کی وجہ سے پہچانتے ہوں اور ان کو قتل کرتے ہوں، تو یا اکیلا اکیلا آدمی، جیسے جاتی جولیت اور داؤد کا مقابلہ ہوا، وہ دونوں اکیلے تھے اور ایک اگر ان کا بڑا جو لیڈر ہوتا تھا وہ مارا جاتا تھا تو سارے لشکر کی ہی شکست مانی جاتی تھی، جیسا کہ داؤد نے دکھایا۔ مثال ہمارے سامنے ہے کہ جب وہ مارا گیا تو وہ ان کا لشکر بھاگ نکلا اور بنی اسرائیل نے اسے تہتے کیا۔ تو خدا کہتا ہے کہ میں تیرے اچھے کاموں کو، تیرے اعمال کو، تیرے ایمان کو جانتا ہوں کہ تو اگرچہ اگرچہ تو شیطان کی طرح تخت گاہ میں رہتا ہے، تیرا ڈیرا، تیری رہائش شیطان کے لوگوں کے درمیان ہے، اور یہ شیطان کا تخت اگر آپ جانیں تو یہ دنیا ساری آج کل کے دور میں یہ شیطان کی بادشاہی ہے، اور اس کی یہاں پر پہ پوری دنیا ہی اس کا یہ جگہ بنی ہوئی ہے، کوئی جگہ بچی نہیں ہوئی جہاں شیطان حکمران نہ ہو۔ بس خدا کے لوگوں کی تعریف کرنی چاہیے جو اس کا مقابلہ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو کمل کے پھول کی طرح اس سے اونچا رکھتے ہیں اور اپنے آپ کو ان کے ساتھ آلودہ نہیں ہونے دیتے۔ ایسے لوگوں کی تعریف کرنی چاہیے کہ وہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی طرح نہیں بنتے۔ یہ خدا چاہتا ہے۔ یہ دنیا سے الگ تھلگ ہو جانا یا جنگلوں میں چلے جانا یا کہنا کہ بعض لوگ ہیں کہ وہ بالکل ہی اپنی زندگی دنیا سے کٹ کر گزارتے ہیں، یہ خداوند نہیں چاہتا۔ وہ چاہتا ہے، خداوند چاہتا ہے کہ ہم دنیا میں رہیں لیکن ستاروں کی طرح چمکیں، ہم ان سے آلودہ نہ ہو بلکہ اپنے کاموں کے وسیلہ سے، اپنی ساری خدا کی وفاداری کے وسیلہ سے ہم ان کے لیے مشعل راہ بنے اور اپنے کاموں سے، اپنے اعمال سے ان کو اپنا آپ دکھائیں کہ ہم خدا کے لوگ ہیں۔ تو یہی خدا ان سے کہتا ہے کہ میں یہ تو جانتا ہوں کہ تو شیطان کی تخت گاہ میں رہتا ہے ایسے لوگوں کے درمیان، کیونکہ پرگمن کی کلیسیا جو تھی اس کا اصل میں جو یہ ترکی میں تھی ساری کلیسیا، تو اس کے نام کو بگاڑ کر، یونانی نام ہے پرگمن، اور اس کے نام کو بگاڑ کر اس کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے ترکی میں جس کو برگما اس کا نام رکھ دیا گیا ہے، پرگمن سے برگما اس کے نام کو تبدیل کر کے رکھ گیا گیا، جو کہ ترکی کا پرگمن سے بگڑا ہوا نام ہے۔ ترکی میں، یونانی میں پرگمن ہے، ترکی میں برگما کہتے ہیں۔ تو خدا یہ کہتا ہے، پیغام تو جب میں دیتی ہوں تو بہت بعض وقت خدا کے روح کی طرف سے لمبا مل جاتا ہے، لیکن وقت کی مناسبت سے میں وہ پوری طرح سے بیان نہیں کر سکتی، اس لیے شارٹ کر کے بتاتی ہوں کہ یہ جو پرگمن کی کلیسیا تھی یہاں پر یہ کیسر پرستش کی وجہ سے مشہور تھا، رومی کیسر، جو انگلش میں اس کو سیزر کہتے ہیں، لیکن کیسر جیلوں میں بھی لکھا ہے، کیسر جو حکمران ہوتا تھا اس وقت کا، جو لیڈر ہوتا تھا سارا، اس کو کیسر کہتے تھے۔ اور کیسر کے لیے، کیسر کے سامنے بخور جلا کے کہا جاتا تھا کہ میرا خدا ہے، اور اس کے حکم کی حکم دولی کرنا بغاوت تھا، اور بغاوت کی سزا موت تھی۔ تو اس لیے لوگ اذیت سہتے تھے، خدا کے نام کو ترجیح دیتے تھے
اور انہوں نے کہا جیسے اس میں انتپاس کا ذکر ہوا ہے تو یہ ایسا خادم تھا جس نے کیسر پرستی کے خلاف آواز اٹھائی اور آخرکار اس کو مرنا پڑا، اس کو شہید کر دیا گیا۔ اس لیے خدا کہتا ہے کہ میرا وفادار شہید، گواہ اور شہید میں مترادف الفاظ ہے، ایک ہی بات ہے، گواہ ہونا یا شہید ہونا، کیونکہ سمرنا کی کلیسیا کے فرشتہ کو خدا نے کہا جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، یہ اجر ہے اس کو ملا، اس کی تعریف کی گئی ہے کہ بڑے لوگ سمرنا کی کلیسیا کے شہید ہوئے۔ اور یہاں پر انتپاس کا ذکر ہے کہ میرا انتپاس وفادار شہید انتپاس بھی اسی جگہ یعنی شیطان کی تخت گاہ میں شہید ہوا تھا، کیونکہ اس نے کیسر پرستی کے خلاف آواز اٹھائی تھی۔ اور دوسری اس کی وجہ شہرت یہ تھی کہ ایک تو یہ کیسر پرستی کے لیے مشہور تھا، اور دوسرے یہاں پر یونانی لوگوں نے بہت سارے مندر بنا لیے ہوتے ہیں، بڑے بڑے عالیشان منظر جہاں پر بتوں کی پوجا کی جاتی تھی، قربانیاں کی جاتی تھی اور قربانیاں کھائی جاتی تھی، اور وہ لوگ کھاتے تھے۔ لیکن یہاں پر بلعام کا بھی ذکر ہوا ہے کہ کافی چیزوں کا ذکر ہوا ہے، چلے ہم پہلی سے شروع کرتے ہیں پھر سے۔ اور میرا وفادار شہید انتپاس تم میں اس جگہ قتل ہوا جہاں شیطان رہتا ہے، کہ وہ میرا وفادار بندہ بھی اسی جگہ پہ قتل ہوا تھا، شہید ہوا تھا۔ تو ان دنوں میں بھی تو نے مجھ پر ایمان رکھنے سے انکار نہیں کیا، کہ اگر تم نے اتنی وہ دیکھی، وہ ساری اس کی سزا دیکھی جو کیسر کی طرف سے اسے دی گئی، اور اس کو لوگوں نے بتایا کہ ساری دنیا تیرے خلاف ہے، لوگ جو اس کے، تو کہتا کوئی بات نہیں، میں بھی ساری دنیا کے خلاف ہوں، کہ مجھے کوئی کیئر نہیں کہ دنیا سے میں نے کچھ لینا ہے، مجھے اپنے خداوند سے لینا دینا ہے کہ وہ مجھے کیا سمجھتا ہے۔ تو بات یہ تھی جہاں پر یہ بلعام کا ذکر ہوا ہے اور نکلیوں کو کاموں کا، نکلیوں کے کاموں سے مراد ہے کہ وہ کام جو خدا کو ناپسند ہے، یعنی فالگیری کرنا، بتوں کے لیے قربانیاں کرنا، بتوں کو پوجنا، اور کیا جادو ٹونے جو بھی ہے جن سے خداوند کو نفرت ہے، شدید نفرت ہے۔ اور میری آپ سے یہ التماس ہے کہ کبھی ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے خداوند نفرت کرتا ہے، وہ کریں جس سے خداوند کو محبت ہے۔ اس لیے کہ بلعام کی تعلیم ماننے والوں سے مراد ہے غلط تعلیم دینا، جو یعنی کہ جو کلام کہتا ہے اس کو ملا امیزش کر کے پیش کرنا۔ جیسے کہ اب بلعام کا یہاں پہ ذکر ہوا ہے تو تھوڑا سا میں ذکر کروں گی کہ بلعام نجومی تھا ایک، تو وہ خدا پرستی میں بھی تھا اور فالگیری میں بھی وہ اعتقاد رکھتا تھا، اور اس کی ایسے ہوتا تھا کہ لوگ اس کے پاس آتے تھے کہ مستقبل کا حال بتائیں، کیا ہوگا یہ بتائیں، لیکن اس تعلیم سے خدا کو نفرت ہے۔ خدا کا مقابلہ کرنے والے جو لوگ چھلے کر لیتے ہیں، چلا لفظ ہے ویسے تو عام زبان میں چلا کہتے ہیں، تو لوگ جو چلے کر کے تو اپنی شیطانی قوتوں کو اپنے اندر آنے دیتے ہیں، شیطان کی پوجا شروع ہو جاتی ہے، تو اس کو یہ ہے دوگلی تعلیم۔ خدا پہ بھی وہ ایک پنجابی کا ہے صدقے جاواں یسوع مسیح دے دواری جاواں بالے شاہ، یعنی دونوں تعلیموں کی امیزش کر کے پیش کرنا لوگوں کو، کوئی بات نہیں اگر تم قربانی کا گوشت کھا لو گے، کوئی بات نہیں، کوئی ہمیں کیا اثر ہوتا ہے، ہم تو خدا میں نہیں۔ جو کلام میں منع ہے وہ گناہ ہے۔ کرنتھیوں کے خط میں لکھا ہے کہ وہ لوگ جو بتوں کے لیے قربانیاں کرتے ہیں، یسوع کی قربانی کے بعد کوئی قربانی نہیں، کوئی قربانی نہیں یسوع کی قربانی کے بعد۔ یسوع مسیح لکھا ہے آخر میں اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا،
आखिर में उसने अपने बेटे को भेजा ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हमेशा की जिंदगी पाए। कोई कुर्बानी ना खाना जायज़ है, ना उसको फॉलो करना जायज़ है। हर चीज़ गुनाह है जो बाइबल के खिलाफ है, हर चीज़ वो गुनाह है। तो बलाम ऐसा था कि जब बलक बादशाह ने बनी इसराइल मिस्र से निकल कर आए तो उसको देख के बलक का दिल डर गया और उसने बलाम को इनवाइट किया, क्योंकि उसका ये ईमान था कि जो बलाम ने कह देना है उसके मुताबिक होना है। अगर वो अच्छा कह देगा अच्छा होएगा, बुरा कह देगा बुरा होएगा। अब खुदा ने भी इंतजाम कर रखा था उसके, खुदा से कोई मुकाबला नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता, चाहे कोई कुछ भी करे। आखिर खुदा खुदा है और अबलीस उसका मुकाबला नहीं कर सकता। करता है लेकिन कामयाब नहीं होता। जब खुदा किसी के साथ होता है तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दुख सहने, मुसीबतें जीते, ये तो है, ये तो मसीही ईमान का एक हिस्सा है, लेकिन वो फतेहमंद नहीं हो सकता। तो उसने ब, बलाम को बुलाया कि आकर मेरे लिए इस कौम पर जो मिस्र से आई है लानत कर। अब वो अपनी गद्दी पे सवार हुआ, लेकिन 3 दफा गद्दी ने उसे, मतलब उस फरिश्ता को देखकर, एक दफा वो खेत में चली गई, एक दफा नीचे तंग रास्ते में बैठ गई, और एक जगह उसने खुदा के फरिश्ता को नंगी तलवार लिए, जिसका तलवार का जिक्र है इसमें कि वो अपने हाथ में नंगी तलवार, 2 धारी तलवार लिए। ये वही तलवार थी जो बलाम को रोकने के लिए फरिश्ता ले के आगे खड़ा था ताकि उसका रास्ता रोके कि वो बनी इसराइल पर लानत ना करे। लेकिन गद्दी को उसी वक्त एक ही दफा गद्दी को जुबान मिली है, एक ही दफा जानवर बोला, और वो थी बलाम की गद्दी। और जब उसने सामने फरिश्ता को देखा तो वो बलाम को लिए बैठ गई, और फिर बलाम ने उसे बड़ी बुरी तरह से मारा। और तब खुदावन ने लिखा है, गिनती की किताब में लिखा है, तब खुदावन ने गद्दी की जुबान खोल दी और वो बोली इंसान की तरह, कहने लगी क्या मैं तेरी वो ही नहीं गद्दी जिस पर तू हमेशा से तू सवारी करता आया है? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है कि तूने 3 दफा मुझे मारा? और बलाम कहता है इसलिए कि तूने मुझे चिढ़ाया। तो ये थी खुदा की सरजनश, जिसके लिए हर कलीसिया को खुदा कहता है कि तौबा कर, बाज आ अपने बुरे कामों से और तौबा कर, और जहाँ तू गलत है उसके लिए तौबा कर। जैसे बलाम गलत था, खुदा की चाल लिखा है उसकी सॉरी बलाम की चाल खुदा की नज़र में टेढ़ी थी। खुदा नहीं चाहता था कि बलाम बनी इसराइल पर लानत करे, क्योंकि बनी इसराइल तो उसके बरगुजीदा लोग थे, उसकी कौम थी, और उसके अपने, यानी जिसको खुदा ने बेइंतहा प्यार, जो सुपर कौम है वो बनी इसराइल है, वो बनी इसराइल है। तो जब उसने देखा कि ये मेरी कौम पर लानत करने के लिए जा रहा है, तो उसने फरिश्ता को नंगी तलवार लेके भेजा। वो नंगी तलवार लिए हुए उसका रास्ता रोकने के लिए खुदा ने भेजा कि जा, बलाम की चाल मेरी नज़र में टेढ़ी है, ज़रा तू उसको तंबी कर। तो ऐसा वो वाक़या है। और वो उसने ना खुदा का पैगाम पाकर भी फरिश्ता से, तो भी उसने अपनी बड़ी अमेजश करके मतलब को ये सलाह दी, बजाय, अब वो लानत तो कर नहीं सकता था बनी इसराइल पे, क्योंकि खुदा का पैगाम था कि तूने खबरदार, तूने मेरे लोगों पे लानत की। तो पहले तो खुदा ने उसे मना किया कि ना जा ना जा ना जा, ये लोग कौन है जो तेरे यहाँ तुझे पूछने के लिए आया? तो 3 दफा खुदा ने उसे मना किया। जब वो मना नहीं हुआ तो फिर फरिश्ता को भेजा रास्ते में तंबी करने के लिए। जब उसने फरिश्ता के वसीला से भी खुदा की आवाज़ को ना सुना तो उसने बड़ी चाल चली। उसने बलक को कहा कि ऐसा करो कि ये लोग जो है ना,
इनमें तुम मुआबी अमूनी औरतों को इनकी लश्करगाह में भेजो और ये खुद ही हिल जाएंगे हिल जाएंगे और गुनाह करने लगेंगे। यानी औरतों को भेजो, ये फरेफ्ता हो जाएंगे और खुद ही सारा बुतों की कुर्बानियाँ भी खाएंगे और जनाकारी भी करेंगे, बदकारी भी करेंगे। तुम्हारा मसला हल हो जाएगा, खुदा इनको खुद ही सजा दे देगा। क्योंकि खुदा को तो गुनाह से नफरत है ना, चाहे बनी इसराइल करे, चाहे मैं करूं, चाहे आप करें, चाहे कलीसिया करे, खुदा को गुनाह से चिढ़ा है, उससे नफरत है। उसकी आंखें पाक है और वो पाकीज़गी चाहता है। तो उन्होंने जब ऐसा किया तो ज़ाहिर है कि फिर एक शख्स ने गैरत की, जब को अभी लेके आ ही रहा था किसी मुआबी औरत को अपने साथ लश्कर में, तो फनिहास उठा और उसने खुदा के नाम की गैरत की और दोनों को कत्ल कर दिया, इसराइली आदमी को भी और सूरत मुआबी औरत को भी कत्ल कर दिया। और यूं जो वबा थी उस बनी इसराइल पर से चली गई, टल गई, खत्म हो गई। और इस तरह, और वो उसका एक काम बनी फिनहास के लिए नस्ल दर नस्ल रास्तबाजी गिना गया। कितना बड़ा अजर उसे मिला खुदा के नाम की गैरत करने का। लिखा है नस्ल दर नस्ल, पता नहीं 107 जबूर में है या 6 में है, ये जिक्र है कि ये काम जो उसने खुदा के लिए गैरत की बनी फनहास के लिए, वो नस्ल दर नस्ल रास्तबाजी गिना गया। अब ये बात है कि जब लोग खुदा के नाम की गैरत करते हैं तो खुदा उसको अजर भी देता है, जैसे फिनहास को मिला। और जैसे खुदा के खादम इंतपास को जब वो शहीद हुआ तो उसने देखा कि वो ताज उसके सर पे आके ठहर गया है। खुदा का वादा है ना, जान देने तक भी वफादार रहा तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। तो ये है। तो ये बात है कि खुदा किन किन बातों से नफरत करता है, जो आज मैंने आपको बताई हैं। जान देने तक वफादार रहने पे अजर मिलता है। और फिर खुदा उसे कहता है बनी इसराइल को कि अगर तुम नहीं सॉरी परगमन की कलीसिया के लोगों को कहता है कि अगर तुम तौबा ना करोगे, तौबा करोगे तो तुम्हें अजर मिलेगा, तौबा ना करोगे तो मैं उसकी सजा तुम्हें दूंगा। और अगर तुम तौबा करके मेरे पास आ जाओगे, अपने गुनाह को मान कर उनको तर्क करके मेरे पास आ जाओगे, तो मैं उनको 2 अजर है इस कलीसिया के। पहला ये है कि मैं तुम्हें मन खाने को दूंगा, वो रोटी जो बनी इसराइल ने 40 तक बियाबान में खाई, जब तक वो कनान के मुल्क में पहुंच के उन्होंने खेती बाड़ी ना की, जब तक उनको नई फसल का हासिल ना मिला, तब तक लिखा है कि वो 40 साल तक मन खाते रहे। फरिश्तों की रोटी, फरिश्तों की खुराक इंसानों ने खाई। एक ये अजर कि मैं मन खाने को दूंगा, और दूसरा है कि मैं एक सफ़ेद पत्थर तुम्हें दूंगा, सफ़ेद पत्थर तुम्हें दूंगा और उस पर मेरा एक नया नाम। ये एक भेद की बात है। नया नाम वो कौन सा है, ये तो उसको पाने वाला ही जानेगा, क्योंकि कलाम कहता है कि वो सफ़ेद पत्थर जो इनाम के तौर पर मैं उनको दूंगा, उसके पाने वाले के सिवा और कोई ना जानेगा, और कोई ना जानेगा। वही जानेगा कि वो नया नाम खुदा का क्या है जो उसके पाने वाले को मिलेगा, सिर्फ वही जानेगा और कोई नहीं जानेगा। और ये अब बड़ी ये अजीब बात है ना कि खुदा के पास सज़ा भी है और जज़ा भी है, अजर भी है और सज़ा भी है। और जो लोग ताइब दिल होकर तौबा करते हैं उनके लिए खुदा के पास बड़े बड़े इनामात हैं, जो वो लिखा है कि वो
دے گا، جیسے پرگمن کی کلیسیا کے ساتھ بھی وعدہ ہے کہ اگر تو اپنے برے کاموں سے، یہ بتوں کی قربانیاں کھانے سے، نکلیوں کے کام کرنے سے، بڑا مشکل ہو جاتا ہے جب دنیا کلیسیا میں آ جاتی ہے نا، تب خطرناک بات ہوتی ہے۔ جب کلیسیا دنیا میں ہوتی ہے، اس کے اعمال اچھے ہوتے ہیں، ایمان کو لوگ دیکھتے ہیں، خدا کی طرف رجوع کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، وہ اچھی بات ہے کہ وہ اسے اچھے کاموں کے لوگ پیروی کرتے ہیں۔ لیکن جب ہم دنیا کے ساتھ مل جاتے ہیں، جیسے یہ اس کلیسیا کو پیغام ہے کہ چھوڑ نکلیوں کے کاموں کو، مجھے پتا تو نفرت کرتا ہے، لیکن بعض لوگ ہیں جو ایسا کام کرتے ہیں، اور ان کو تنبیہ کر تاکہ وہ توبہ کرے اور پھر سے اپنی پہلی ڈگر پہ چلنا شروع ہو جائے جیسے تم پہلے تھے۔ یہ بیچ میں آ کے کام خراب ہو گیا جب انہوں نے یہ بتوں کی قربانیاں شروع کر دی کھانی، زناکاری شروع کر دی، اور یعنی کہ اوٹ پٹانگ فال نکالنا، نجوم کے مطلب کی طرف راغب ہونا۔ بہت لوگ ہیں آج کل تو دنیا میں ایسے لوگ ہیں، میں نے تو یہاں آ کے مجھے پتا چلا ہے کہ خیر ساری دنیا میں یہ ٹرینڈ چلا ہوا ہے، شکر ہے خدا کا کہ خدا نے ہمیں محفوظ رکھا ہے۔ تو گھر خریدنا ہو تو لوگ نجومی کے پاس جاتے ہیں۔ ہماری یہ انگلینڈ کی ٹیم میچ کے بارے میں لوگ ایسے لوگوں سے پوچھتی ہیں، جادوگروں سے، یہ ایسے لوگ جو الٹی تعلیم دیتے ہیں کہ ہم بھی بڑا کچھ ہے، خدا تو ہے، ہم بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں، جو ہم کہیں گے وہ پورا ہوگا۔ تو یہ میرے بھائیوں، میرے بہنوں، میرے بچوں، میں یہ آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہی ہے نکلیوں کی تعلیم جس سے خدا کو نفرت ہے۔ بتوں کو ماننا، ان کی قربانیاں کھانا اور الٹے سیدھے کام کرنا، یہ خدا کو ان سے نفرت ہے۔ اور اگر آپ ثابت قدم رہتے ہیں اپنے ایمان میں خدا کے ساتھ، تو بہت زیادہ آپ کے لیے اجر ہے، آپ مختلف طریقوں سے خدا سے پائیں گے۔ خداوند آج کے کلام کے لیے خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آمین، آمین۔